अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हमारे पूरे मोहल्ले में जिस किसी ने भी ये खबर सुनी थी, वो हैरत के मारे अपने कानों को हाथ लगा रहा था कि भला ये कैसे मुमकिन हो सकता है कि मासूम चेहरों के पीछे इतने घिनौने रूप भी छुपे हुए हों। दूसरे लोग तो दूर की बात, मौलवी साहब की पड़ोसन होते हुए मैं खुद भी शदीद सदमे में थी, क्योंकि मुझे भी इस मोहल्ले में रहते हुए 11 साल हो चुके थे, लेकिन आज तक मेरे सामने इमाम साहब के बारे में किसी ने भी कोई गलत बात नहीं की थी। वो तो नहायत शरीफ, बाइखलाक और पंचवक्ता नमाजी इंसान समझे जाते थे। उनकी बीवी का इंतकाल उस वक्त हुआ था जब उनकी बेटी पैदा हुई थी। उस वक्त वो बिल्कुल जवान थे, लेकिन फिर भी उन्होंने दूसरी शादी नहीं की थी। अपनी बेटी की परवरिश भी उन्होंने खुद की थी। इस दौरान कई लोगों ने उन्हें दूसरी शादी का मशवरा भी दिया था, लेकिन वो हमेशा यही कहते रहे थे कि मुझे डर लगता है कि कहीं सुतीली माँ मेरी बेटी के साथ जुल्म ना करे। अगर यतीम बच्ची पर ज्यादती हो गई तो मैं अल्लाह को क्या जवाब दूंगा। इन्हीं बातों के सबब इमाम साहब की अपनी बेटी से मोहब्बत की मिसालें मोहल्ले भर में दी जाती थीं, लेकिन अब जो हकीकत खुलकर सामने आई थी वो सुनकर तो मेरा दिल भी दहल गया था। मैंने भी जब से ये खबर सुनी थी, मेरा जहन जैसे सुन्न हो चुका था। हर तरफ औरतें इसी मौजू पर सर जोड़कर बातें कर रही थीं। मैं बाजार से सब्जी लेकर वापस आई ही थी कि रजियापा तेजी से मेरी तरफ आई। वो मोहल्ले की हर खबर सबसे पहले देने वाली खातून थी। उनका अंदाज और चेहरे की हवाइयां देखकर ही मैं समझ गई थी कि जरूर कोई नई तहलका खेज बात हुई है। वो मेरे करीब आते हुए बोली, नौरीन, तुम्हें पता है इमाम साहब तो बड़े छुपे रुस्तम निकले। मैंने फौरन कहा, अरे आपा रजिया, कुछ तो सोच समझ के बात करें। वो मस्जिद के इमाम हैं, बुजुर्ग भी हैं और हमारे लिए काबिल एहतराम भी। लेकिन जो बात उन्होंने मेरे कान के करीब आकर कही, उसे सुनकर तो मेरे जैसे कानों से धुआं निकलने लगा। मेरा दिल मानने को तैयार ही नहीं था। इमाम साहब का घर मेरे घर से दीवार के फासले पर ही था। मैंने बेयकीनी से कहा, नहीं रजियापा, जरूर आपको कोई गलत फहमी हुई है। वो बोली, अरे तुम खुद देख लेना, तब यकीन आ जाएगा तुम्हें भी। ये सुनकर मैं शशदर खड़ी रह गई। फिर मैंने हिचकिचाते हुए अपने कदम आगे बढ़ाए। मेरा दिल जोर जोर से धड़कने लगा, क्योंकि ये मामला कोई मामूली या आम सी बात नहीं थी। मैं दिल में सोच रही थी कि शायद रजिया आपा बुढ़ापे में सठिया गई हैं, जो मुंह में आए बोल देती हैं। लेकिन जैसे ही मैं घर पहुंची तो कुछ ही देर बाद मोहल्ले में एक अजीब सा शोर उठने लगा। कई मर्द इमाम साहब के दरवाजे पर खड़े जोर जोर से दस्तक दे रहे थे और कह रहे थे, बाहर निकल मौलवी के बच्चे, हम तुझे अपने मोहल्ले में नहीं रहने देंगे। हालांकि मैंने कभी इमाम साहब के घर में झांक कर नहीं देखा था, लेकिन छत पर आते जाते अक्सर उनके सहन की एक झलक नजर आ जाती थी। वो असर और मगरिब के दरमियान के वक्त बच्चों और बच्चियों को कुरान पाक पढ़ाया करते थे। हमारी बच्ची भी उन्हीं से कुरान पढ़ने जाती थी। कभी ऐसी कोई बात सामने नहीं आई थी। ये सब सोचकर मेरा दिल दहलने लगा, क्योंकि कुछ समझ ही नहीं आ रहा था कि आखिर हो क्या रहा है। मौलाना साहब भी दरवाजा खोलने को तैयार नहीं थे, सिर्फ यही कह रहे थे कि ये मेरे घर का मामला है, खुदा के लिए वापस चले जाओ। मैं अपने घर के सहन में बैठी उनकी और मोहल्ले के मर्दों की बातें सुन रही थी, लेकिन मुझ में इतनी हिम्मत नहीं थी कि ऊपर जाकर छत से झांक कर हकीकत का मंजर देखती। मेरी सारी तवज्जो बस उन आवाजों पर मरकूज थी जो बाहर से बुलंद हो रही थीं। मोहल्ले वाले कह रहे थे, अगर बाहर ना निकला तो हम दरवाजा तोड़कर अंदर घुस आएंगे और फिर तुझे मार मार कर यहां से निकालेंगे। जो घिनौना काम तूने किया है, इसकी ना दुनिया में माफी है ना आखिरत में। मौलाना साहब ने कहा, अगर तुम लोगों ने दंगा फसाद किया तो मैं पुलिस बुला लूंगा। ये मेरा जाती घर है,
कोई मुझे मेरी मलकियत से नहीं निकाल सकता। मोहल्ले वालों ने धमकी दी, हम तेरा जीना दो बार कर देंगे, तुझे खुद ये मोहल्ला छोड़ना पड़ेगा। काफी देर शोर शराबा होता रहा और आखिरकार लोग मुंतशिर होकर चले गए, लेकिन मेरा दिल अब भी धड़क रहा था। परेशानी बढ़ती जा रही थी, क्योंकि मेरी अपनी बच्ची मौलाना साहब के पास पढ़ने जाती थी और वो उनकी बहुत इज्जत भी करती थी। मेरे दिल में कई वसवसे और सवाल उभरने लगे। फौरन मैंने अपनी बेटी हादिया को आवाज दी, जो अपने कमरे में बैठी हुई थी। मेरी आवाज सुनते ही वो फौरन मेरे पास आ गई और बोली, जी अम्मी कहिए। मैं उससे सवाल करते हुए खुद भी हिचकिचा रही थी, लेकिन आखिरकार मैंने कहा, बेटी जब तुम कारी गफूर के पास कुरान पढ़ने जाती हो तो क्या इस दौरान वो तुम्हें कुछ कहते तो नहीं थे? मेरी बात सुनकर वो चौंकी और बोली, क्या मतलब अम्मी? मैंने दोबारा कहा कि बेटी मैंने जो पूछा है वो बताओ। फिर वो बोली कि वैसे तो कारी साहब मुझे कुछ नहीं कहते थे, लेकिन अगर मुझे सबक याद ना होता तो वो अक्सर मुझे डांट भी देते थे, मेरे कान भी मरोड़ देते थे। और क्या कहना था कारी साहब ने मुझे अम्मी? मैंने कहा, नहीं बेटा, मैं ये नहीं पूछ रही, बल्कि ये पूछना चाहती हूँ कि। फिर मैंने खुद को संभाला और नर्म लहजे में पूछा, क्या कभी मौलाना साहब ने तुम्हारे साथ कोई गलत हरकत करने की कोशिश की? मेरी बात सुनकर वो हैरानी से मेरी तरफ देखने लगी, जैसे समझ ही ना पा रही हो कि मैं क्या पूछना चाहती हूँ। लेकिन मैं अंदर से मौलाना गफूर के असल किरदार को जानने के लिए बेचैन थी। आखिर जो बातें मैं अपने इर्द गिर्द सुन रही थी, क्या वो सच थी या सब झूठ था? क्योंकि मैंने खुद भी मौलाना गफूर को नजरें उठाकर कभी किसी औरत की तरफ देखते हुए नहीं पाया था। मैं समझ नहीं पा रही थी कि हकीकत क्या है। मेरी बेटी कहने लगी कि अम्मी मुझे समझ नहीं आ रहा कि आप मुझसे क्या पूछ रही हैं, लेकिन मेरे दिल में एक ही सवाल बार बार उबर रहा था कि क्या वो शख्स जो हमारे लिए काबिल एहतराम था, इमाम मस्जिद था, कहीं वही मेरी बेटी के साथ किसी बदफेली का मर्तकब तो नहीं रहा? मगर मेरे पास वो अल्फाज ही नहीं थे जिनमें मैं अपनी बेटी से ये सब पूछती। और आखिरकार मैंने सवाल कर ही लिया कि मौलाना साहब तुम्हें कहीं छूते तो नहीं हैं, तुम्हारी कमर पर या सीने पर? ये सुनते ही मेरी बेटी का चेहरा जर्द हो गया, उसकी आंखों में खौफ तैरने लगा। वो फौरन नफी में सर हिलाने लगी और तेजी से अपने कमरे में चली गई। ये मंजर मेरे लिए किसी क्यामत से कम नहीं था। मेरा दिल जैसे किसी ने मुट्ठी में लेकर मसल दिया हो। मुझे याद आने लगा कि हादिया और फरवा की दोस्ती कितनी गहरी थी। फरवा जो मौलवी गफूर की बेटी थी, उसकी माँ तो बचपन में ही फौत हो गई थी, और जब भी वो हमारी तरफ आती तो मैं उसे प्यार से खाना खिलाती, अक्सर मौलवी साहब के लिए भी खाना भिजवा देती। हम सब उन्हें नेक, शरीफ, अबादत गुजार और हाफिज़े कुरान समझते थे। वो बच्ची भी ज्यादातर खामोश तबीयत की थी। जाहिर है उसके पास बातें करने वाला सिर्फ उसका बाप ही था। जब मैं उसे कहती कि बेटा रात को अकेले डर तो नहीं लगता, तो वो कहती कि मेरे अब्बू मेरे साथ सोते हैं। मैं सोचती कि शायद बच्ची को माँ की कमी महसूस होती हो, लेकिन मुझे क्या मालूम था कि एक बाप जो ज़ाहरी तौर पर इबादत गुजार और नेक बनकर सबकी नज़रों में इज्जतदार था, वो अपनी ही बेटी की इज्जत का कातिल निकलेगा। मेरी आंखों से आंसू बहने लगे और फरवा का चेहरा मेरी नज़रों के सामने आ गया। मुझे ये भी याद आया कि गुज़श्ता महीने से फरवा ने हादिया से मिलना ही छोड़ दिया था। ना वो खेलने आती थी, ना बात करती थी। मैंने कई बार हादिया से पूछा कि फरवा को क्या हुआ है, वो तो रोज आती थी। हादिया कहने लगी कि अम्मी पता नहीं, उसकी तबीयत ठीक नहीं रहती, मैदा खराब हो गया है, हर वक्त थकी थकी सी रहती है और चारपाई पर लेटी रहती है। तब मैंने यही सोचा कि शायद बच्ची बीमार हो, लेकिन जो हकीकत सामने आई वो रूह को झंझोड़ देने वाली थी। अगर मैं पिछले 11 सालों को याद करती हूँ
तो कहीं से भी मौलवी साहब की हरकत ऐसी नहीं लगती थी कि वो ये सब कर सकते थे, और वो भी अपनी ही बेटी के साथ। मैं तो क्या, मोहल्ले का कोई भी शख्स ये सोचने का तसव्वुर भी नहीं कर सकता था। फिर अगले रोज जो बात मुझे सुनने को मिली वो नहायत शर्मनाक और चौंका देने वाली थी। मोहल्ले की औरतें कह रही थीं कि मौलवी साहब शायद अपनी बेटी के बड़े होने का इंतजार कर रहे थे, और जैसे ही वो कुछ बड़ी हुई और उसके जिस्म में तब्दीलियां आईं तो वो अपने जज्बात पर काबू ना रख सके। बाज औरतें तौबा तौबा करती कह रही थीं कि अब तो सगे रिश्ते भी काबिले भरोसा नहीं रहे। जिन्हें हम दीनदार और नेक समझते हैं, उनके असल चेहरे देखकर तो इंसान का ईमान भी डोल जाए। मैं खुद भी ये सब सुनकर बहुत खौफजदा हो गई थी, क्योंकि मेरे शौहर बैरून मुल्क थे और मैं अपनी बेटी के साथ अकेली रहती थी। पहले कभी मुझे इस बात का डर नहीं हुआ था, क्योंकि मुझे तसल्ली थी कि मेरे बराबर में एक बाहया और मजहबी शख्स रहता है। लेकिन अब दिल में अनजाना सा खौफ बैठ गया था, और सच कहूं तो उस रात मुझे नींद ही नहीं आई। अगली सुबह मेरी आंख एक अजनबी सी आवाज पर खुली, जो मौलवी साहब के घर से आ रही थी। मैं फौरन छत पर जाने वाली सीढ़ियों पर चढ़ी और बराबर वाले घर में झांकने की कोशिश की। मेरी नजरें जैसे ही उनके सहन पर पड़ी तो मेरा दिल धड़कना ही भूल गया। फरवाजों के कई माह बाद दिखाई दी वो सहन में बने वाश बेसिन के पास झुकी हुई उल्टियां कर रही थी, और मौलवी साहब उसके कंधों पर हाथ रखकर उसे तसल्ली दे रहे थे कि बेटा तुम जल्दी ठीक हो जाओगी। लेकिन जिस चीज ने मेरे कदमों तले जमीन निकाल दी वो इस बच्ची का बदला हुआ जिस्मानी अंदाज था, जो वाज़े तौर पर जाहिर कर रहा था कि वो उम्मीद से है। और ये सब देखकर मेरे तमाम शुबहात यकीन में बदल गए। मैं जान गई थी कि वाकई वही कुछ हुआ है जिसका जिक्र रजिया आपा और मोहल्ले की औरतें कर रही थीं। और अब मैंने फैसला कर लिया था कि खामोश रहना गुनाह है। हमें इस शख्स के खिलाफ आवाज उठानी होगी, ताकि वो दोबारा किसी बच्ची की मासूमियत से ना खेल सके। मोहल्ले की औरतें रोज मेरे घर आती थीं, क्योंकि मेरा घर मौलवी साहब के बिल्कुल बराबर था। कभी रजिया आपा छत से उनके घर झांकने की कोशिश करती, तो कभी दूसरी औरतें हालात की तस्दीक चाहती। और जब मैंने वो सब कुछ उनके सामने बयान कर दिया जो मेरी आंखों ने देखा था, तो वो हैरत से मुझे तकने लगी और कहने लगी कि हमें तो लगा था शायद ये सब झूठ है, लेकिन तुमने तो खुद देखकर हमारी आंखें खोल दी हैं। मैंने कहा कि ऐसे शख्स को मोहल्ले में रहने का कोई हक नहीं, जो अपनी ही बेटी के साथ दरिंदगी का मुजाहिरा करे। अगर वो ये कर सकता है तो मोहल्ले की दूसरी बच्चियों के लिए भी खतरा बन सकता है। वैसे भी अब तो मस्जिद की इंतजामिया ने उन्हें इमाम के ओहदे से हटा दिया था, तो मोहल्ले में उनकी मौजूदगी का क्या जवाज बाकी रह जाता है। सब औरतों ने मेरी बात से इत्तेफाक किया और मोहल्ले के मर्दों को जाकर सारी सूरत हाल बताई, जिसके बाद वो सब एक बार फिर मौलवी साहब के दरवाजे पर जा पहुंचे और बुलंद आवाजें देने लगे कि मौलवी साहब, या तो तुम खुद ही इज्जत से ये मोहल्ला छोड़ दो, या हम तुम्हारे खिलाफ कोई कानूनी कार्रवाई करेंगे। इस बार 3 दिन की खामोशी के बाद बिलाखिर मौलवी साहब ने दरवाजा खोल ही दिया, वरना वो गुज़श्ता 3 दिनों से घर में ही नजरबंद थे। मौलवी साहब जैसे ही दरवाजा खोलकर बाहर आए तो सामने मौजूद तमाम मर्दों को गुस्से में देखकर कहने लगे कि तुम लोगों को जरा भी शर्म नहीं आती, एक बाप पर ऐसा घिनौना इल्जाम लगाते हुए। मैं क्यों अपनी बेटी के साथ कोई गलत कदम उठाऊंगा? मेरी बेटी को कोई ऐसी तकलीफ नहीं है, शायद उसे गुर्दों का मसला है, इसलिए उसका पेट भी फूला हुआ है और उसे बार बार उल्टियां आ रही हैं। ये सुनकर कुछ लम्हों के लिए सब लोग खामोश हो गए, जैसे उनके अल्फाज में कोई सच्चाई हो। फिर मोहल्ले के एक बुजुर्ग ने कहा, ठीक है, हम तुम्हारी बेटी को करीबी अस्पताल ले जाते हैं।
اور تمام ٹیسٹ کروا لیتے ہیں۔ اگر تم سچے نکلے تو ہم سب اس کے علاج کی ذمہ داری اٹھائیں گے، لیکن اگر تم جھوٹے نکلے تو پھر تمہیں یہ محلہ ہر صورت چھوڑنا پڑے گا۔ اس پر مولوی صاحب کہنے لگے کہ نہیں، میں اس کا علاج حکیمی طریقے سے کروا رہا ہوں اور مجھے تم لوگوں کی کسی مدد کی ضرورت نہیں ہے۔ یہ سنتے ہی میں بھی اپنے گھر کا دروازہ کھول کر باہر آ گئی، کیونکہ کچھ عورتیں بھی وہاں جمع تھیں۔ میں نے سب کے سامنے کہا کہ مولوی صاحب سچ نہیں بول رہے۔ اگر یہ سچے ہوتے تو کسی مستند ڈاکٹر سے علاج کروانے سے نہ ہچکچاتے۔ میری بات پر مولوی صاحب نے حیرت سے میری طرف دیکھا اور بولے کہ بہن، تم بھی ان لوگوں کی باتوں پر یقین کر رہی ہو؟ میں نے جواب دیا کہ مولوی صاحب، میں نے خود اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے، اور اب میں اتنی بھی سادہ لو نہیں ہوں کہ سچ کو پہچان نہ سکوں۔ اگر آپ واقعی بے گناہ ہیں تو ٹیسٹ کروانے سے کیوں کترا رہے ہیں؟ سچ سامنے آ جائے گا۔ لیکن مولوی صاحب کسی بھی قیمت پر اپنی بیٹی کے ٹیسٹ کروانے پر آمادہ نہیں تھے۔ انہوں نے غصے میں آ کر دروازہ بند کر دیا اور کہنے لگے، یہ میرا ذاتی معاملہ ہے اور کوئی اس میں دخل اندازی نہ کرے۔ اب تو محلے کے سارے لوگ ان کے خلاف بولنے لگے، کہنے لگے کہ یہ شخص بالکل جھوٹا ہے اور اسے ہمارے محلے میں نہیں رہنا چاہیے۔ سب نے مل کر فیصلہ کیا کہ پولیس اسٹیشن جا کر شکایت درج کروائی جائے، کیونکہ جب تک پولیس کی گاڑی اس کے دروازے پر نہیں آئے گی یہ شخص سیدھا نہیں ہوگا۔ اور پھر ایسا ہی ہوا۔ میں خود دیگر خواتین کے ساتھ تھانے گئی۔ محلے کے کچھ معزز مرد بھی ہمارے ساتھ تھے۔ ہم نے جا کر مولوی صاحب کے خلاف رپورٹ درج کروائی۔ جب پولیس ان کے گھر پہنچی تو انہیں سمجھانے لگی کہ اگر واقعی بیٹی کو گردوں کی تکلیف ہے تو ٹیسٹ میں سب واضح ہو جائے گا، اور اگر بات سچ ہوئی تو پورا محلہ مل کر علاج کروانے کو تیار ہے۔ تو پھر آپ کی اس سچ سے بھاگنے کی وجہ کیا ہے؟ مولانا صاحب کہنے لگے کہ میں نے کہا نا، یہ میرا ذاتی معاملہ ہے، لیکن پولیس والوں نے دو ٹوک الفاظ میں کہا کہ یہ آپ کے گھر کا معاملہ نہیں بلکہ ایک سنگین گناہ ہے جو کسی صورت معاف نہیں کیا جا سکتا۔ ہم آپ کی بیٹی سے سوال کرنا چاہتے ہیں تاکہ سچائی کا پتہ چلایا جا سکے۔ مگر مولانا صاحب کسی بھی طور پر راضی نہیں ہو رہے تھے کہ ان کی بیٹی کو پولیس کے سامنے لایا جائے، کیونکہ تمام حالات ان کے خلاف تھے۔ پولیس موبائل میں آئی خواتین کانسٹیبلز نے جب بچی کو باہر بلایا تو ہم سب محلے کی عورتیں بھی ان کے ساتھ ہو لیں، اور اس بچی کو قریبی اسپتال لے جایا گیا، جہاں اس کے مکمل میڈیکل ٹیسٹ کیے گئے، جن کا تمام خرچہ اہل محلہ نے اٹھایا۔ اب سب بس ان رپورٹس کے آنے کا انتظار تھا، کیونکہ وہی فیصلہ کن ثبوت تھے کہ بچی کے ساتھ آخر کیا ہوا تھا۔ اور ادھر مولانا صاحب اپنے صحن میں جائے نماز بچھا کر گڑ گڑاتے ہوئے دعائیں مانگ رہے تھے۔ میں نے جب چھت سے جھانک کر دیکھا تو وہ زارو قطار رو رہے تھے، جیسے اپنے کیے پر ندامت کے ساتھ اللہ سے معافی مانگ رہے ہوں کہ ان کے گناہوں پر پردہ پڑ جائے۔ لیکن قدرت کا فیصلہ تو اپنی جگہ قائم رہتا ہے۔ کچھ دن بعد بچی کی رپورٹ آ گئی، جس سے یہ ثابت ہو گیا کہ بچی حاملہ ہے اور اسے گردوں کا کوئی مرض لاحق نہیں۔ یہ حقیقت کھلنے کے بعد مولانا صاحب کو محلے سے زبردستی نکال دیا گیا، مگر چند دن بعد جو خبر سننے کو ملی وہ دل دہلا دینے والی تھی کہ مولانا صاحب اپنی بیٹی کو ساتھ لے کر محلہ چھوڑ گئے اور ایک ویران مقام پر جا کر خودکشی کر لی، اور وہ بھی اپنی بیٹی کے سامنے۔ ایک عالم دین ہونے کے باوجود اس طرح حرام موت کو گلے لگانا سب کے لیے بہت بڑی حیرت کا باعث تھا۔ پہلے گناہ، پھر بدنامی اور آخر میں موت۔ تو محلے کا ہر فرد ان پر لعنت بھیج رہا تھا۔ ان کی بیٹی کی طبیعت بہت زیادہ خراب تھی۔ اسے اسپتال میں داخل کروا دیا گیا، جہاں وہ بار بار بے ہوش ہو جاتی اور ہوش میں آنے پر صرف اپنے باپ کو یاد کرتی۔ جب ہم اس سے پوچھتے کہ کیا ہوا اور کیوں ہو رہا ہے تو وہ کہتی
کہ میرے ابو نے مجھے سچ بتانے سے منع کیا ہے۔ مجھے کچھ بھی یاد نہیں کہ میرے ساتھ گناہ کرنے والا کون تھا۔ بس اتنا جانتی ہوں کہ میرے ابو نیک اور دیندار انسان تھے۔ وہ کسی صورت بھی میرے ساتھ ایسا گناہ کر ہی نہیں سکتے۔ ہم نے کہا کہ سارے ثبوت تمہارے باپ کے خلاف جا رہے ہیں، اور تم بھی یہی کہہ رہی ہو کہ تمہیں نہیں معلوم کہ تمہارے ساتھ گناہ کرنے والا کون تھا۔ وہ کہتی تھی کہ پتہ نہیں، میں جب بھی ربڑی والا دودھ پیتی تھی تو مجھ پر غنودگی طاری ہو جاتی تھی، اور اس کے بعد میں بالکل بے ہوش ہو جاتی تھی۔ جب مجھے ہوش آتا تو مجھے لگتا تھا جیسے میرے پورے جسم میں درد ہو رہا ہے، یا میرے جسم میں جان باقی نہیں رہی، لیکن میں اس کے علاوہ کچھ بھی نہیں جانتی۔ کچھ مہینے پہلے میری طبیعت بہت خراب ہوئی تو میرے والد مجھے ڈاکٹر کے پاس لے گئے۔ میں نہیں جانتی کہ اس ڈاکٹر نے میرے والد سے کیا کہا، لیکن واپس آ کر میرے والد پھوٹ پھوٹ کر روئے تھے۔ مجھے اپنے پاس بلایا، مجھ سے اس بارے میں پوچھنے لگے تو میں نے کہا کہ مجھے تو کچھ یاد نہیں، اور مجھے واقعی کچھ یاد نہیں تھا۔ انہوں نے کہا، ہمارا معاشرہ بہت ہی برا ہے، سچ کی تصدیق کوئی نہیں کرے گا، لیکن الزامات سب لگائیں گے، اس لیے تم کسی کے سامنے اپنی زبان مت کھولنا، میں سب سنبھال لوں گا۔ پھر وہ کہنے لگی، مجھے نہیں معلوم، لیکن میرا دل کہتا ہے کہ میرے والد بے قصور تھے۔ یہ سن کر ہم لوگ پھر یہ سوچنے پر مجبور ہو گئے کہ آیا سچ تھا تو تھا کیا۔ اس لیے ہم نے اپنے محلے کی اس گلی میں لگے خفیہ کیمرے کی ویڈیو فوٹیج حاصل کی، تاکہ یہ جان سکیں کہ مولانا صاحب کے گھر میں روزانہ کون آتا جاتا تھا۔ اس فوٹیج میں زیادہ تر تو مولانا صاحب بھی اپنے گھر میں داخل ہوتے نظر آئے، البتہ ایک دودھ والا بھی دکھائی دیا جو روزانہ اس وقت آتا تھا جب مولانا صاحب ظہر کی نماز کے لیے مسجد جاتے تھے۔ وہی بچی دودھ والے سے روز دودھ لیتی تھی۔ ایک دن کی ویڈیو میں یہ منظر بھی نظر آیا کہ دودھ والا بچی کو الگ سے ایک شاپ پر تھما رہا تھا اور کہہ رہا ہے کہ یہ ربڑی والا دودھ ہے بیٹا، اسے ابھی پی لو ورنہ اس کا اثر ختم ہو جائے گا۔ بچی نے وہ دودھ پینا شروع کیا اور سر ہلا کر کہا کہ اچھا ہے، لیکن چند لمحے بعد وہ اپنا سر تھامنے لگی اور پھر اچانک بے ہوش ہو گئی، اور پھر دودھ والے نے ادھر ادھر دیکھتے ہوئے فوراً بچی کو سنبھالا اور اندر لے جا کر دروازہ بند کر دیا۔ یہ ویڈیو دیکھ کر ہم سب کے ہوش اڑ گئے، کیونکہ ہم نے جس نیک اور باوقار شخص پر اتنا سنگین الزام لگایا تھا وہ تو بالکل بے قصور تھا، لیکن افسوس ہمارے معاشرے میں کوئی بھی سچ تلاش کرنے کی کوشش ہی نہیں کرتا۔ لوگ صرف الزامات پر ہی فوراً یقین کر لیتے ہیں، اور بیچارے شریف لوگ بدنامی کے خوف سے خاموش ہو جاتے ہیں، کیونکہ وہ اس بات سے اچھی طرح واقف ہوتے ہیں کہ اگر وہ سچ بتا بھی دیں گے تو پھر بھی بدنامی ان کی بیٹیوں کے حصے میں ہی آئے گی۔ اس لیے اکثر ایسے واقعات پر پردہ ڈال دیا جاتا ہے، کیونکہ ہمارے معاشرے میں جب کسی کی بیٹی کے ساتھ ظلم ہو جاتا ہے تو پھر یا تو لڑکی کے کردار پر انگلی اٹھائی جاتی ہے یا پھر اس کے والدین پر۔ آخر ہم کب تک ان جہالت کے اندھیروں میں بھٹکتے رہیں گے؟ دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم سب کو ہدایت نصیب فرمائے اور سیدھے راستے پر چلنے کی اور کسی کی عزت کے معاملے میں سچ جاننے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ ناظرین، مزید اس طرح کی سبق آموز کہانیاں اور واقعات سننے کے لیے ہماری ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ شکریہ، اللہ حافظ۔